अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अनिका वॉइस के साथ आप सबको प्यार भरा सलाम। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। आज की कहानी हमें जिसने दी है इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। तो चलिए कहानी की जानिब चलते हैं। पिछले दिनों हमारी मुलाकात एक बुज़ुर्ग आदमी से हुई जिसकी उम्र 75 साल के करीब होगी और इनका चेहरा आधे से ज़्यादा उधरा हुआ था। किस्सा कुछ यूँ है कि पिछले दिनों हमारे घर वालों का एक फौतगी में जाना हुआ, तो वहाँ पर ही हमारी मुलाकात। इन बुज़ुर्ग को देखते ही हम सब यही समझे कि इनका एक्सीडेंट में ऐसा हाल हुआ होगा। लेकिन जब इन बुज़ुर्ग ने अपना किस्सा सुनाया तो किस्सा सुन के हमारे रोंगटे खड़े हो गए। जिनकी फौतगी में हम गए थे ये इनके सगे चचा थे और मेरे दोस्त के रिश्तेदार थे। मेरे दोस्त जिसने शिरकत करनी थी वो देर से आया था क्योंकि वो काम के सिलसिले में दूसरे शहर गया हुआ था और फिर वो सर्दियों के दिन थे तो इसको आने में देर हो गई। इसी के कहने पर बुजुर्ग ने अपनी कहानी हमको सुनाई। कहानी कुछ यूँ है। वो कहने लगे, ये इस वक्त की बात है जब मेरी उम्र 16 या 17 साल की होगी। ये वाक़या 70 की दहाई का है। इस वक्त गांव में चंद एक अस्पताल हुआ करते थे। हमारे गांव में सिर्फ एक ही अस्पताल था जो अमीरों की आमदनी से चलता था। हम गरीबों के लिए वो भी बहुत था, लेकिन इस ज़माने में एम्बुलेंस की सहूलत नहीं थी। इस ज़रूरत को देखते हुए बाहर से आए हुए एक नौजवान ने हमारे गांव में एक पिकअप की तरह गाड़ी दे दी जो एम्बुलेंस का काम करती थी। गांव के लिए ये बहुत बड़ी नेमत थी क्योंकि अगर गांव में किसी को कोई हादसा पेश आ जाता तो अस्पताल में सहूलत ना होने के लिए इसको इसी गाड़ी में शहर ले जाया जाने लगा। जब ये गाड़ी ना थी तो बहुत मुश्किल हो जाता था, लेकिन गांव में ड्राइवर बहुत कम थे। मैंने कुछ साल शहर में रहकर ड्राइविंग का काम सीख लिया था। इस शहर में ड्राइवर था, फिर इस ड्राइविंग का काम छोड़कर गांव आ गया क्योंकि मेरी तो आदत है कि मैं टिक कर एक जगह काम नहीं करता था। वैसे भी हमारी आबाई ज़मीनें बहुत थी, इसलिए मुझे कमाने की कोई फिक्र ना थी। सारा दिन गांव में आवारा फिरता रहता। अब अस्पताल को एम्बुलेंस चलाने के लिए ड्राइवर की अशद ज़रूरत थी। तो फिर एक रात अस्पताल के इंतज़ामिया ने आकर मेरे वालिद की मिन्नत समाजत की कि आपके बेटे को कहें कि हमारे अस्पताल में ड्राइवर की नौकरी कर ले। मेरे वालिद यही चाहते थे मेरा बेटा आवारा लड़कों में ना फिरे और कोई काम कर ले। इंतज़ामिया ने भी ये कहा, हमारा अस्पताल खैराती है और लोगों की आमदनी पे चलता है, लेकिन फिर हम भी आपके बेटे को जो मुनासिब हुआ वो ज़रूर तनख्वाह देंगे और इसको रोज़ रोज़ काम पर भी नहीं आना पड़ेगा। बस जब कभी कोई हादसा पेश आया और शहर जाना पड़ा तो आपके बेटे को आना पड़ेगा। मेरे वालिद के इसरार पर मैंने ये नौकरी कर ली। मैं रोज़ सुबह गाड़ी का तेल पानी चेक करके अस्पताल में बैठ जाता। अस्पताल क्या था, एक छोटा सा मकान था और गाड़ी बाहर एक छोटी सी छत डली होती, इस पे खड़ी रहती। बस मेरा रोज़ का यही काम था। इन दिनों लोग ज़्यादा बीमार भी नहीं होते थे क्योंकि लोगों की खुराकें अच्छी थी और फिर लोग ज़्यादा बीमार भी ना होते थे। कभी कभार कोई बुज़ुर्ग आदमी ज़्यादा सीरियस हालत में अस्पताल लाया जाता तो इसको शहर ले जाना पड़ता, या कोई फौत हो जाता तो गाड़ी में इसको इधर लेकर जाना पड़ता। लेकिन एक दिन एक फौजी नौजवान की मैयत अस्पताल में आई। इसको फौजी अपनी गाड़ी में हॉस्पिटल छोड़ गए थे। ये हमारे गांव का नौजवान सिपाही था जिसकी अभी 6 महीने पहले शादी हुई थी। इसकी माँ थी और बीवी थी। माँ फालिदज़दा थी और बिस्तर पर पड़ी रहती थी और बीवी का काम इसकी खिदमत करना था। जब इसकी मौत की खबर घर में पहुंची तो आप सोच नहीं सकते इसकी बीवी पर क्या क़यामत टूटी होगी। लाजमी सी बात है, शादी के बाद शौहर एक भी छुट्टी पर घर वापस ना आया था। नई नई शादी हुई थी, बीवी इंतज़ार में रहती थी और इंतज़ार ऐसा हुआ कि इसको मौत की खबर मिली। मौत की खबर सुनते ही रानिया को ऐसा सदमा पहुंचा, वो गिरकर बेहोश हो गई
اور ایسی بے ہوش ہوئی کہ اگلے دن تک اس کو ہوش ہی نہ آیا۔ ماں تو ویسے ہی فالج زدہ تھی، اور جب ندیم کو دفنا کر واپس آئے تو فوجی نوجوان نے کہا کہ ندیم کی بیوی کو ہم دلاسا دیتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ اس کا شوہر کوئی عام موت نہیں مرا، بلکہ اس کو بہت بڑا درجہ ملا ہے شہادت کا۔ تو کیا دیکھتے ہیں کہ رانیہ بھی اپنے شوہر سے جا ملی ہے اور وہ اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ یہ دیکھ کے گاؤں والوں کو بہت صدمہ ہوا، اور ایک گاؤں کا نوجوان بہت جلدی سے بھاگا رانیہ کے گاؤں کی طرف گیا تاکہ اس کے ماں باپ کو خبر دی جائے۔ رانیہ کی بھی صرف ماں تھی اور کوئی بھائی بہن نہیں تھا، اور ماں پہلے ہی انتقال کر چکا تھا۔ رانیہ حکیم کو جب بیٹی اور داماد کی خبر ملی تو سکتے میں آ گئی، اور اس کی اتنی ہمت نہ ہو سکی کہ دوسرے گاؤں جا سکے۔ تو وہ آدمی جو اس کو خبر دینے کے لیے گیا تھا وہ واپس گاؤں آیا، اور گاؤں آ کے خبر بتائی کہ رانیہ کی ماں کی حالت ایسی نہیں ہے کہ وہ یہاں گاؤں آ سکے اور اپنی بیٹی کے جنازے میں شامل ہو سکے، لیکن اس کی یہ خواہش ہے کہ رانیہ کو اس کے گاؤں میں ہی دفنایا جائے۔ اس لیے اب کوئی بندوبست کیا جائے، اس کے جنازے کو لے کر دوسرے گاؤں جایا جائے۔ فوجی نوجوانوں نے رانیہ کے شوہر کو بطور فوجی انعامات سے نوازا تھا اور اچھے انتظامات کے ساتھ دفنا دیا تھا، لیکن اب رانیہ کی لاش کافی دیر سے ایسے ہی لاوارثوں کی طرح پڑی ہوئی تھی، اور گاؤں والے کہہ رہے تھے نہیں، اس کو یہی دفنایا جائے کیونکہ یہ گاؤں کی بہو ہے۔ کچھ لوگوں نے کہا یہاں پہ اب اس کا ہے ہی کون، وہاں پر اس کی ماں بے بس ہے، وہ اس کو یاد کر کے رو رہی ہے، وہ اس کا گاؤں بھی ہے، اس کو اس کی ماں کے پاس گاؤں بھیجا جائے اور اس کو اس کی ماں کے گاؤں میں ہی دفنایا جائے۔ بہت سے لوگوں نے اس پر اعتراض کیا، لیکن پھر یہی طے پایا کہ اس کو اس کی ماں کے گاؤں ہی بھیجنا چاہیے تاکہ اس کی ماں کو سکون مل جائے۔ اپنی بیٹی کو دیکھ کر پھر یہی پایا کہ چلو ٹھیک ہے، اس کو اس کی ماں کے گاؤں ہی بھیجا جائے۔ پھر اس کی رانیہ کی لاش کو ایمبولینس میں ڈال کر میرے حوالے کر دیا گیا کہ تم اس کو اس کی ماں کے گاؤں پہنچا دو۔ اس کی ماں کا گاؤں چند کوس کے فاصلے پر تھا، اس لیے میں اکیلا ہی اس کی لاش کو لے کے نکل پڑا۔ سب گاؤں والوں نے کہا کہ ہم صبح اس کی نماز جنازے میں شامل ہو جائیں گے، لیکن ابھی اس کی لاش اس کی ماں کے گاؤں پہنچا دو۔ گاؤں چند کوس سے فاصلے پر تھا، اور میں رات کے 11 بجے اکیلا اس کی لاش کو لے کے نکل پڑا۔ گاؤں کے حساب سے یہ آدھی رات کا وقت تھا، کیونکہ گاؤں میں لوگ جلدی سو جاتے ہیں۔ میں گاڑی کو لے کے نکل پڑا اور رانیہ کے گاؤں کی جانب چل پڑا۔ جلد ہی ہم کچے راستے کی جانب چل پڑے۔ کچے راستے میں چاروں طرف درخت ہی درخت تھے، اور موسم ویسے بھی سرد تھا، اس لیے میری گاڑی کے شیشے مکمل طور پر بند تھے۔ کچے راستے میں اکا دکا گاڑیاں چلا کرتی تھیں، اور گاڑیاں ویسے بھی کسی کی ہوا کرتی تھیں، کیونکہ زیادہ تر بیل گاڑیاں یا پھر سائیکل ہوا کرتی تھیں۔ کچھ تو جو کوئی امیر ہوتا تھا تو اسی کے پاس گاڑیاں ہوا کرتی تھیں، اور اب تو پورا ہی روڈ سنسان تھا، اور سنسان روڈ پہ چلا جا رہا تھا کہ اچانک مجھے ایسے محسوس ہوا گاڑی کے پچھلے حصے میں حرکت ہوئی ہے۔ میں تو ڈر سا گیا، کیونکہ پیچھے تو میت رکھی ہوئی تھی۔ حرکت کس نے کی تھی؟ میں فطرتاً ایک بہادر انسان تھا، پھر بھی میں ڈر گیا تھا۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو رانیہ کی لاش اسٹرکچر پہ لیٹی ہوئی تھی، اور کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے اپنے سر کو جھٹکا دیا اور آگے پھر دیکھ کے گاڑی چلانے لگا۔ پھر کچھ دیر بعد مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے پیچھے کوئی زور زور سے سانس لے رہا ہو۔ میں تو ڈر سا گیا۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو میں نے جو دیکھا میری روح نکل گئی۔ رانیہ کی لاش اسٹرکچر پہ اٹھ کے بیٹھی ہوئی تھی، اور اس کا منہ پیچھے کی جانب تھا۔ میں نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور نیچے اتر کر چاروں طرف ویرانہ تھا۔ میں اندھا دھند نیچے اتر کر کھیتوں میں بھاگنا شروع ہو گیا، اور پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ یہ چاول کے کھیت تھے اور بالکل کٹائی کے لیے تیار کھڑے تھے۔
میں بس بھاگتا گیا اور بھاگتا گیا۔ سامنے ایک ٹیلا تھا، اس سے میں ٹکرایا اور منہ کے بل زمین پر گر گیا اور میرے منہ پہ بہت چوٹ آئی۔ چاند کی چاندنی اپنے عروج پر تھی۔ رات کی تاریکی اتنی خوفناک تھی کہ کسی بھی بندے کی جان نکل جائے۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو مجھے اپنی گاڑی کھڑی نظر آئی اور گاڑی میں سے رانیہ کی لاش باہر نکل کے کھڑی ہوئی تھی اور اس نے ہاتھ ایسے پھیلائے ہوئے تھے جیسے مجھے ابھی دبوچ لے گی۔ یہ منظر دیکھ کے میری سانس گھٹ سی گئی اور ایک بھیانک چیخ نکل گئی۔ میں بھی کھیتوں میں اندھا دھند بھاگنا شروع ہو گیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہاں جاؤں اور کہاں بھاگ رہا ہوں۔ کھیتوں سے باہر نکل کر کیکر کے درختوں کا سلسلہ شروع ہو گیا اور کچھ ہی دور بھاگا تھا جو سامنے مجھے ایک لال کپڑوں میں بیٹھی ہوئی ایک عورت نظر آئی اور اس کے سامنے ایک لاش رکھی ہوئی تھی۔ پاس جا کر معلوم ہوا وہ دلہن کوئی اور نہیں رانیہ ہے اور سفید کفن میں کوئی اور نہیں، اس کا اپنا ہی شوہر ہے۔ آپ سوچ نہیں سکتے کوئی یہ انسان اکیلا تنہا ایسا منظر دیکھے تو اس پہ کیا بیتے گی۔ اور چاند کی چاندنی اتنی بھیانک لگ رہی تھی، ایسا لگ رہا تھا ابھی میرا دم نکل جائے گا۔ رانیہ چیخ چیخ کے وین کر رہی تھی اور اپنے ہاتھوں کی چوڑیاں توڑ رہی تھی اور سامنے اس کے شوہر کی لاش رکھی ہوئی تھی اور اسے چمٹے جا رہی تھی۔ میں نے دیکھ کے کہا یا خدا، یہ کیا ماجرا ہے، اور پھر وہاں سے اندھا دھند بھاگنا شروع ہو گیا۔ دور نکل آیا، دور کھیتوں میں مجھے ایک گھر نظر آیا اور میں اس کی جانب بڑھتا چلا گیا، مگر میں بغیر سوچے اس کی جانب چلا گیا۔ پاس جا کے دیکھا کہ لکڑی کا بنا وہ ایک خستہ سا ایک مکان تھا۔ مکان کے دروازے پہ ہاتھ رکھا تو چرچراہٹ سے کھل گیا۔ اندر سے کسی کی کانپتی ہوئی آواز آئی، کون ہو تم؟ وہ کوئی بزرگ تھا۔ میں نے اندر کی جانب دیکھا تو ایک بوڑھا لالٹین اٹھائے میری طرف آ رہا تھا اور بولا، کون ہو تم جو میری بغیر اجازت کے میرے گھر میں داخل ہو چکے ہو؟ میں نے کہا، وہ میرے پیچھے لگی ہوئی ہے۔ کون تمہارے پیچھے؟ اچھا تو تم مصیبت میں ہو، چلو آؤ میرے گھر کے اندر آ جاؤ۔ وہ بوڑھا مجھے پھر اندر کمرے میں لالٹین کی روشنی میں اندر اپنے گھر کے اندر لے جا چکا تھا۔ اندر جا کے جب میں نے دیکھا تو کمرے میں ایک پلنگ بچھا ہوا تھا اور پلنگ پہ جو میں نے سین دیکھا آپ سوچ نہیں سکتے، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہوں گے۔ اس پر وہی رانیہ دلہن کی لباس میں بیٹھی ہوئی تھی اور اس کا شوہر کفن میں لپٹا ہوا تھا، لیکن اس بار وہ لیٹا ہوا نہیں تھا بلکہ اس کے ساتھ بیٹھا۔ دونوں مجھے مسکرا کر دیکھ رہے تھے۔ یہ دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میں پیچھے کی طرف مڑا کہ بھاگ جاؤں یہاں سے، تو بوڑھے کی کڑکدار آواز آئی، سن، رک جاؤ، بھاگو۔ لیکن میں دروازہ کھول کے اندھا دھند بھاگا اور پھر اب میرا کام دوبارہ بھاگنا تھا اور میں یہاں سے ایک طرف کو بھاگنا شروع ہو گیا اور بھاگتے بھاگتے دور گاؤں کے آثار نظر آئے۔ جب میں قریب گاؤں کے پہنچا تو دیکھا گاؤں سے پہلے ایک قبرستان تھا۔ پھر میں بھاگتے بھاگتے قبرستان کے پاس پہنچ گیا۔ گاؤں میں نے دیکھا بہت سے لوگ سفید کپڑوں میں ملبوس تھے اور کھڑے ہوئے تھے اور دونوں کے پاس 2 لاشیں پڑی ہوئی تھیں چٹائیوں پہ، اور میں نے دیکھا کہ ان کی شکلیں بہت زیادہ خوفناک تھی اور انہوں نے اپنے چہرے کے اوپر وہ سفید کپڑے ڈالے ہوئے تھے جو انہوں نے پہنے ہوئے تھے اور بہت زیادہ خوفناک لگ رہے تھے۔ میں یہ منظر دیکھ کے پاس کھڑے ایک درخت کی اوٹ میں چھپ گیا اور یہ سب دیکھنے لگا وہ کیا کرتے ہیں۔ ان میں سے ایک آدمی بولا، اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ان دونوں کی نماز جنازہ پڑھانی ہے۔ تو دوسرا آدمی بولا، 2 کی نہیں بلکہ 3 کی پڑھانی ہے۔ تو ان میں سے ایک آدمی بولا، وہ تیسرا شخص کون ہے؟ تو اس نے اس درخت کی طرف اشارہ کر کے بولا جہاں پر میں چھپا ہوا تھا کہ وہ آدمی اس درخت کے پیچھے ہے، اسے پکڑ کے لاؤ اور اس کی بھی نماز جنازہ پڑھو۔ یہ سن کر تو میرے پیروں کے نیچے سے زمین میں کھسک گئی۔ میں پھر اندھا دھند بھاگنا شروع ہو گیا
मैं भागते भागते मैं गांव के जाने भाग रहा था कि पीछे से मुझे आवाज़ आई, पकड़ो पकड़ो, भागना ना पाए। मैंने पीछे मुड़ के देखा तो वही खौफनाक लोग मेरे पीछे भागे आ रहे थे और मैं मुसलसल तेज़ भागना शुरू हो गया। मैंने सोच लिया था मुझे पहले से भी तेज़ भागना है। अगर मैं तेज़ ना भागा तो आज की घड़ी मेरी आखिरी होगी। पीछे से मुसलसल आवाज़ें आ रही थीं, पकड़ो पकड़ो, भाग न जाए। भागते भागते आखिर मैं गांव के में पहुंच ही गया। पीछे मुड़कर मैंने देखा तो ये देख के मैं हैरान रह गया कि पीछे मेरे कोई भी नहीं था। मैं गांव की गलियों में पहुंच गया, लेकिन यहाँ भी मेरी किस्मत खराब। यहाँ पहुंच के गांव के आवारा कुत्ते मेरे पीछे पड़ गए। भागते भागते एक गली में दाखिल हो गया, लेकिन ये देख के मेरा सारा हौसला खत्म हो गया कि गली आगे से बंद थी और पीछे मेरे कुत्ते थे। अब मैं क्या करता? सामने एक मकान नजर आया जिसकी दीवारें छोटी थीं। बस यही समझ आई कि इस मकान में किसी तरह से दाखिल हो जाऊं। मैंने एक लंबी छलांग लगाई, किसी तरह से ये दीवार पार कर जाऊं, लेकिन मेरी किस्मत खराब कि मेरी एक पाँव दीवार से टकराया और मैं दीवार को इस पार जाकर गिरा और पीछे से मुझे कुत्तों ने दबोच लिया। खूंखार कुत्ते अपने नाखूनों से मुझे पूरे जिस्म पे मार रहे थे। इनमें से एक कुत्ते ने अपने नाखून मेरे चेहरे पर बुरी तरह से मारना शुरू कर दिए और इससे मुझे इतनी तकलीफ हुई कि मैंने ज़ोरदार चीख मारी। मुझे ऐसा लगा किसी ने मेरे पूरे जिस्म में आग लगा दी हो, मिर्चें भर दी हों। मैंने पूरी कुव्वत से इन कुत्तों को पीछे धकेला और मैंने सोचा अब यही वक्त है कि मैं अब छलांग लगाकर मकान के इस पार चला जाऊं। वो खुदा की कुदरत कि इसमें मैं कामयाब हो गया। मैं दीवार पर चढ़कर छलांग लगाई और मकान के जानिब जा गिरा, लेकिन वहाँ पे पत्थरों का फर्श था। एक नोकीला पत्थर मेरे सर पे लगा जाके और बेहोश हो गया, होश से बेगाना हो गया। जब होश आया तो मैं बहुत ज़्यादा तकलीफ़ के आलम में था और मेरे हाथ पैर बंधे हुए थे। दोनों हाथों को पीछे करके मैंने किसी ने बांध दिया था और पैरों को भी रस्सी से मजबूती से बांधा हुआ था। गौर से देखा तो गांव के लोग मेरे आसपास खड़े थे और एक कुर्सी पे चौधरी नुमा एक शख्स बैठा हुआ था। वो गुस्से से बोला, हाँ भाई, कौन है तू? मेरे घर चोरी की नीयत से आया था। मैंने नकाहत के आलम में कहा, खुदा के लिए मुझे पानी पिलाया जाए। चौधरी ने मेरे चेहरे की तरफ देखा और एक शख्स को इशारा किया। वो शख्स भागा हुआ गया और मिट्टी के प्याले में मेरे लिए पानी लाया। मैं पानी गटागट पी गया और फिर मैंने बोला, चौधरी साहब, मैं कोई चोर नहीं हूँ। मैं जामनगर में रहने वाला हूँ और वहाँ के एक खैराती अस्पताल में एम्बुलेंस चलाता हूँ। रात को कुछ लोग मेरे पीछे लग गए थे, इसलिए मैं बचता बचाता आपके गांव की तरफ भागा हुआ। गांव में से जब भी किसी ने मेरी ये बात सुनी तो एक शख्स मेरे पास आया और गौर से मेरा चेहरा देखा और मुझे पहचान गया और बोला, चौधरी साहब, इसे छोड़ दीजिए, मैं पहचान गया हूँ इसको। ये पास के गांव के खैराती अस्पताल में एम्बुलेंस का ड्राइवर है और एम्बुलेंस चलाता है। नाम तो मुझे इसका मालूम नहीं, और लेकिन ये वाकई में ही सच बोल रहा है। ये सुनकर चौधरी साहब ने फ़ौरन मेरी रस्सियाँ खोलने का हुक्म दिया। रस्सियाँ खोलकर मुझे एक चरपाई पर लिटा दिया गया और मुझसे मेरी कहानी सुनाई गई। मैंने इनको मुख्तसर अपनी ये कहानी सुनाई कि कुछ वारदाती लोग मेरे पीछे पड़ गए थे। मैं इनको अपने साथ पेश आने वाला वाक़या नहीं सुनाना चाहता था, ना जाने वो मेरी बात पे यकीन करते या ना करते। चौधरी साहब गांव भेजकर मेरे वालिद साहब और मेरे भाइयों को बुलाया। मेरे वालिद साहब और भाइयों ने आकर मेरी बात की तस्दीक की और चौधरी साहब का शुक्रिया अदा किया। इन्होंने मेरी मदद की। मुझे जिस वक्त गांव लाया गया तो इस वक्त दिन निकल चुका था और लोगों को पता चल चुका था कि दुरानिया की लाश अभी तक इस गांव नहीं पहुंची। तो गांव वालों ने कच्ची सड़क पर
मेरी एम्बुलेंस को देख लिया था। एम्बुलेंस पूरी मुकम्मल तौर पर खाली थी। मैं और रानिया दोनों मौजूद नहीं थे। गांव वालों को बहुत ज़्यादा हैरानी हो रही थी कि मैं और रानिया एकदम से कहाँ गायब हो गए। मेरे चेहरे पर खूंखार कुत्तों के जख्म गहरे मौजूद थे। मेरे चेहरे का पहले इलाज कराया गया। मेरे जख्मों को मरहम पट्टी की गई। रानिया की लाश को बहुत देर तक आसपास के गांवों में भी ढूंढा, हर जगह ढूंढा गया, लेकिन हैरानी की बात, रानिया की लाश कहीं भी ना मिली। फिर मैंने इसके बाद अस्पताल की नौकरी छोड़ दी। मैंने अब मैं ड्राइवर की नौकरी नहीं करूँगा। गांव के बहुत से लोगों ने कहने पर भी मैंने एम्बुलेंस ना चलाई और शहर आ गया। लेकिन हैरानगी की बात ये कि इस रात रानिया की लाश एम्बुलेंस में से कहाँ गायब हो गई थी और वो जिंदा कैसे हो गई। ये मामला अभी तक मुझे समझ में नहीं आता। हाँ, बहुत से लोग ये कहते हैं जहाँ से एम्बुलेंस इनको मिली इस जगह पर और आसपास की जगहों पर रात को किसी औरत के रोने की आवाज़ आती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ ही अनिका वॉइस को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।